खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा जलाली बबरकत के सुंदर नाम में मैं आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। मेरे वालों सारे सलाम। इस तो पहले ऐसे ही खुदावंद के कलाम की तिलावत करिए। मेरी इल्तिजा है जड़े लोग बैठे ने वो भी अपने कदमों पे खड़े हो जाओ, क्योंकि हम किसी इंसान के लिए नहीं, ना हम किसी और बुत के लिए खुदा के घर में आते हैं, बल्कि अब वक्त है कि हम खुदा की जिंदा आवाज को सुने, क्योंकि उसका कौल है कि ये मेरे मुंह की बातें हैं। हालेलुया। हम यीशु मसीह को रूबरू सुनने को है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मेरी पास्टर नबील साहब से इल्तिजा है कि वो खुदा के जिंदा कलाम में से यूहन्ना की अंजील और उसका दूसरा बाब उसकी 10वीं और 11वीं आयत खुदा के हुजूर तिलावत करें। यूहन्ना की अंजील दूसरा बाब और उसकी 10वीं और 11वीं आयत। खुदावंद के कलाम में ये लिखा है, हर शख्स पहले अच्छी मैल पेश करता है और नाकस उस वक्त जब पी कर छक गए, मगर तूने अच्छी मैल अब तक रख छोड़ी है। ये पहला मौजा यीशु ने काना गलील में दिखाकर अपना जलाल जाहिर किया और उसके शागिर्द उस पर ईमान लाए। खुदावंद के जिंदा कलाम पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र, खुदावंद का शुक्र। सब तशरीफ रखें। आए हम अपनी आंखों को बंद करें, सर को झुकाएं और दुआ करें। खुदा से जोर मांगे, खुदा से कहें कि खुदावंद तो हमें जोर देता है। खुदा से कहें कि खुदावंद तो हमें फतह का झंडा देता है। खुदावंद से कहें कि खुदावंद आज मैं तेरे घर में आया हूँ, मैं तेरे घर में आई हूँ, मैं आज खाली न लौटूं, बल्कि खुदावंद आज मैं बहुत सी बरकत लेकर लौटूं और खुदावंद मेरे सबब से मेरा घराना तब्दील हो और मैं तेरे नाम को मुबारक कहूं कि तू जिंदा खुदा है। तो खुदावंद आज खुदावंद यहाँ पर नेगेटिव खुदावंद सोचों को रद्द कर और अपने जलाल का जाहिर कर। खुदावंद सब लोग तेरे कलाम को सुने और पाक खुदावंद बरकत पाए और तेरे नाम को जलाल दे। तो छूना और बड़ी बरकत अता करना मसीह के नाम से, आमीन। हालेलुया, हालेलुया। मैं ਜਦੋਂ भी किते भी जाना तो मेरी सब तो पहले आदत है भी मैं नारा लगाना। की लवाना? यीशुआ ने नारे लगाए सी तो की होया सी? यीशुआ ने नारे लाए सी तो की होया सी? जरा सारे बोलो, यरूदी दीवार की हुई सी? गिर गई सी। ते अगर अज असी भी उस तरीके दा नारा लावांगे तो मेरा ईमान है अबलीस ने जेड़े साडे सुगिर्द दीवारां खड़ियां कीतियां ने डेरे जाणगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। यार तुसी नारा किंज लाना मैं तां दसदा, जरा सारे हाथ करो से करो इंज नारा लाना। बोलो बोलो खुदावंद यीशु मसीह की, बोलो बोलो खुदावंद यीशु मसीह की। हालेलुया, हालेलुया। मैं तुहानू सब तो पहले दसना चाहांगा, मेरा नाम पास्टर फैसल अमानत है, ठोकर तो मैं आया हाँ। तो मैं सब तो पहले खुदा का शुक्रगुजार हाँ जिन्हों ने अज तौफीक दी। उस तो बाद भाई साहब का जिन्होंने मौका दिता भी तुहाडे कोल आन के मैं खुदा का कलाम बयान करा। तो मैं किते भी जाना तो मेरी आदत होती बच्चों पे फोकस करना। किन्ने माँ प्यो ने जेडे संडे स्कूल लिए अपने बच्चों को कुटते हैं? कुटिया कभी किसी ने संडे स्कूल लिए कुटिया? अगर तुहाडे बच्चे 3 दिन स्कूल ना जान
تو تسی کی کرو گے؟ انہوں کٹو گے، بڑا کٹو گے۔ مینوں سکول تو بھی مار پئی سی، تو مینوں سنڈے سکول تو بھی مار پئی سی، تو میں شکر ادا کرنا اپنی والدہ دا تے اپنی وڈی سسٹر دا جنہاں نے مینوں کٹیا تے اج میں اتنے کھڑا۔ ہاللویا ہاللویا۔ اگر تسی بھی اپنے بچیاں نوں کٹو گے تو خدا دا کلام آندا چھڑی دا استعمال کرو، مار نہیں جائے گا، نہیں مرے گا۔ چھڑی دا استعمال کرو، مرے گا نہیں۔ سنڈے سکول نہیں بھی انہاں نوں کٹو، انہاں کو چل تو سنڈے سکول جانا ہے، جانا کیوں ہے؟ ہاللویا۔ کتنے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ میری زندگی میں معجزہ ہو؟ آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ یہی ہے کہ معجزہ۔ ہاللویا، معجزہ۔ ذرا سارے کہو معجزہ۔ جدوں بھی میں کچھ کہا تو میں نے کہوں گا دیتے رہنا، ٹھیک ہے؟ میرے عزیزو، ہم یسوع مسیح کے پیروکار ہیں اور ہمارا ایمان ہے کہ یسوع مسیح نے بہت سارے معجزات کیے۔ یسوع مسیح جب کانا گلیل میں تھے تو وہاں پر بھی لکھا ہے کہ یسوع مسیح اس شادی میں گئے اور شادی میں جا کر جب انہوں نے پہلا معجزہ دکھایا تو لوگ حیران ہوں گے۔ ہاللویا۔ آج ہم دیکھیں گے کہ اگر ہمارے سامنے ایک انسان ہے وہ تھوکتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اسے کچھ حکمت نہیں ہے، اسے کچھ مینرز نہیں ہے، اسے تمیز نہیں ہے۔ یہ کیسا شخص ہے جو ہمارے سامنے تھوک رہا ہے؟ آج ہم سیکھیں گے کہ یسوع مسیح جب دیکھتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ سارے بولو ذرا کی ہوتا ہے؟ یسوع مسیح ویندا ہے تو کی ہوتا ہے؟ معجزہ ہوتا ہے۔ ذرا سارے بولو، جب یسوع مسیح دیکھتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ جب یسوع مسیح چلتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ جب یسوع مسیح بیٹھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ جب یسوع مسیح کسی کو چھوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ جب یسوع مسیح کو کوئی چھو لیتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ خوبیاں انہاں کسی دے اندر ہے۔ اسی مبارک ہے کہ اگر یسوع مسیح کو چھو لے تو معجزہ ہو جاتا ہے، کہ اگر اسی جا کے یسوع مسیح کو چھو لے تو معجزہ ہو جاتا ہے۔ ہاللویا ہاللویا۔ میرے عزیزو، سب سے پہلے ہے دیکھنا۔ ہمیں اب ثبوت بھی چاہیے، اور اگر کوئی گناہ کرے تو ایسے آنے تیرے کو کی پروف ہے بھائی نے گناہ کیتا ہے، ساڈے کو بھی ثبوت چاہیے، سانوں بھی کہ آیا سچ بھی یسوع مسیح ویندے نے تو معجزہ ہوندا ہے، ثبوت چاہیے۔ اب دیکھنا، یہاں پر ہم نے یوحنا کی انجیل میں پڑھا ہے کہ یسوع مسیح کانا گلیل میں ایک شادی پر گئے ہوئے ہیں، اور شادی پر اس وقت بنی اسرائیل کی ریت تھی کہ وہ میں جو ہے وہ پیش کرتے ہیں، ہر ایک کو میں پیش کرتے ہیں۔ اب ان کی میں ختم ہو چکی ہے۔ یسوع مسیح کی ماں اس سے کہتی ہے کہ تو ان کے لیے کچھ کر۔ اب دیکھیں کہ یسوع مسیح کہتا ہے کہ میرا وقت نہیں ہے، لیکن ماں کا کہنا کون ٹال سکتا ہے؟ کوئی ٹال سکتا ہے؟ نہیں۔ یسوع مسیح کہتا ہے پانی کے مٹکے لے کر آؤ، پانی کے بھرے ہوئے مٹکے لے کر آؤ۔ جب وہ مٹکے لے کر آتے ہیں تو یسوع مسیح کچھ نہیں کہتے، یسوع مسیح پاس جاتے ہیں، اور پاس جا کر جب دیکھتے ہیں تو پانی کہتا ہے یہ تو وہی ہے جو ابتدا میں مجھ پر جھنبش کرتا تھا، یہ تو وہی ہے جو ابتدا میں جب اس نے ابتدا میں مجھے خشکی سے جدا کیا ہے، اور اسی وقت اس کا رنگ تبدیل ہو جاتا ہے اور وہ میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، دیکھنے سے جب یسوع مسیح دیکھتے ہیں تو معجزے ہوتے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں معجزے ہو تو پھر یسوع مسیح کو دیکھنا شروع کریں۔ ہاللویا۔ بڑی چھوٹی سی گل ہے معجزہ۔ اسی چرچ سے آنے لازمن اسی دعا کرنا، خداوند مینوں گڈی چاہیے، مینوں گڈی دے دے، خداوند مینوں فلانی چیز چاہیے، مینوں دے دے، خداوند میں چاہنا بھی میرا گھر تبدیل ہو جائے، لیکن نہیں ہوتا۔ ریزن کیے اسی یسوع مسیح نوں اپنی زندگی چ آن نہیں دے دے۔ اسی جاننے ضرور ہم یسوع مسیح معجزات کرتے ہیں، اسی ماننے نہیں ہم یسوع مسیح معجزات کرتے ہیں، لیکن جدوں واری ساڈی خود دی آندی تے اسی گھبرا جانے ہیں کہ واقعی ہی یسوع مسیح کر سکتا ہے، اور وہ شک ہے جو ہماری زندگی کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ دوسری چیز بیٹھنا،
आप यहाँ पर बैठे हैं, कोई मौजज़ा हो रहा है। आप यहाँ पर बैठे हैं तो कोई मौजज़ा हो रहा है। अब सारे इस बात को सोचें कि क्या मेरे यहाँ पर बैठने से मौजज़ा हो सकता है? हो सकता है। अगर आपका ईमान खुदा पर है और आप यहाँ पर बैठकर दुआ करेंगे कि मेरा शोहर आज एक घर है, वो चर्च में नहीं आया, तो खुदा ने मौजज़ा कर अगले संडे वो खुद कहे कि मेरी बेटी, मेरी बेगम उठ, जल्दी उठ, 10 बज गए हैं, चर्च जाना है, तो खुदा मौजज़ा करेगा। हालेलुया। अगर आप कहेंगे तो तब यीशु मसीह के पास भी उस वक्त एक औरत को लाया जाता है जो आयत फेल के वक्त पकड़ी गई। और उस वक्त ये दस्तूर था, मूसा की शरीयत बयान करती है कि जो कोई आयत फेल के वक्त गुनाह करता हुआ पकड़ा जाए, उसे उसी वक्त सारी कौम के सामने संसार कर दिया जाए। और जो फक्की फरीसी थे वो यीशु मसीह को जांचने के लिए, परखने के लिए, आजमाने के लिए उस औरत को यीशु मसीह के पास ले आते हैं। अब यीशु मसीह कुछ नहीं कहते, क्या करते हैं? किन्हें पता है इसका की करता है यीशु मसीह? बैठ गए, लिखना शुरू करता है, अपनी अखा चुकता है तो कहता जिन्ने कदी गुनाह नहीं किया वो पहला पत्थर मारे। फिर यीशु मसीह लिखना शुरू करता है। अब जब यीशु मसीह उठता है और देखता है कि क्या किसी ने कोई पत्थर मारा है, तो जब नजरें उठाता है तो खुदा का कलाम बयान करता है कि वहां पर कोई शख्स नहीं रहता, सिर्फ वो औरत जो ज़ना करती हुई पकड़ी गई थी। अब वो खुदा के सामने और खुदा के बेटे यीशु मसीह के सामने है। यीशु मसीह कहते हैं कि क्या तुझे किसी ने नहीं मारा? वो कहती है क्या मेरे आका, ऐ मेरे रब्बी, मुझे किसी ने नहीं मारा। तो यीशु मसीह कहता है कि जा मेरी बेटी, अगर तुझे किसी ने कहा नहीं कुछ कहा तो मैं भी कुछ नहीं कहता, लेकिन आइंदा गुनाह ना करे। शर्त भी यीशु मसीह रख देने, याद रखना। असी सिर्फ जाने आ मौजज़ात में लेना। मेरी जिंदगी जो बड़े मौजज़ात हुए, सब तो बड़ा मौजज़ा मैं इत्थे खड़ा हां। हालेलुया, हालेलुया। 2 साल मैं पूरे बीमार रहा। 2 साल दे विच मैनूं नहीं पता मैं अपने मां प्यो दे किन्ने पैसे दवाए, की कीता की नहीं कीता। वो 2 साल मेरी जिंदगी च वापस ना, मैं चाहता सिर्फ 2 साल मेरी जिंदगी दे अबलीस दे फंदे च सी। मेरे वालिदैन परेशान सन, लेकिन मेरी वालदा जदों दसदे ने तो मैनूं खुशी नहीं होती। बहुत सारे लोग मेरी वालदा दे कोल आंदे आंदे मजीदा तेरा पुत्र एडा सोहना है, जवान है, मारिएगा की करेंगे। तो मेरी माँ दे बड़े खूबसूरत लफज से जिहड़े मैं तुहाडे नाल शेयर करना चाहना। आंदे सी मैनूं खुदा ने 3 पुत्र दिते ने। किन्ने पुत्र दिते ने? 3 दिते ने। शायद इसलिए दिते सी कि एक उन्होंने अपने कोल बुलाना। कोई गल नहीं, अगर इन्हें बचना है तो खुदा दे बंदियां को बचे, नहीं बचना तो मैनू किसी बाबे को फकीर को जाने की जरूरत नहीं। अगर मारता है तो मार जाए। आज खुदावंद दा शुक्र है, खुदा ने चुनिया। हालेलुया, हालेलुया। मौजज़ा है। अगर तुसी भी चाहते हो ताड़ी जिंदगी च मौजज़ा है तो तानू वेखण दी जरूरत है, ईमान दी जरूरत है। तो जदों ताड़ा ईमान मजबूत होएगा तो इब्लीस दी कोई जरूरत नहीं भी तानू छुए जाए। हालेलुया, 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 हालेलुया। चाहते हो मौजज़ात नूं रिसीव करना, चाहते हो तुसी सारे, तो मेरे अजीजों आज गौर ना सुनो खुदा दा कलाम की बयान करता है। चलना बड़ी भीड़ है, इतनी भीड़ है कि यीशु मसीह के ऊपर लोग गिर रहे हैं। अचानक से यीशु मसीह रुकता है और कहता है कि मुझे किसने छुआ? मुझे किसने छुआ? शागिर्द परेशान है कि यीशु मसीह तेरे ऊपर सारे लोग गिरे पड़ते हैं और तू सवाल कर रहा है कि मुझे किसने छुआ है। यीशु मसीह कहता है मेरे अंदर से कुव्वत निकली है।
क्या निकली है? कुव्वत निकली है। कुव्वत निकली है। अब बहुत से लोग यीशु मसीह को छू रहे थे, बहुत से लोग यीशु मसीह के कदमों को पकड़ रहे थे, बहुत से लोग यीशु मसीह के हाथों को पकड़ रहे थे, बहुत से लोग यीशु मसीह को छू रहे थे, लेकिन कोई मौजूदा अपना रिसीव नहीं कर रहा था। एक 12 बरस की बीमार औरत जिसके खून जारी है, वो यीशु मसीह पर ईमान ला कर आती है और कहती है कि अगर मैं यीशु मसीह की पोशाक ही छू लूंगी तो मैं शिफा पा जाऊंगी। लिखा है कि वो भीड़ इतनी ज्यादा थी, वो गिरती हुई संभलती हुई खुदा के हुजूर जाती है और उसकी पोशाक को छूती है और डरती हुई वापस आ जाती है। यीशु मसीह कहता है कि मुझे किसने छुआ? उस वक्त वो औरत कहती है कि खुदा तुम्हारी आज छूने की जरूरत है मेरे अजीजों। असि इंतजार से चर्च हो गया। अब पादरी साहब नजर आना मेरे तो दुआ करना, बड़े दिन हो गए एवं तेरी घबराई जाता है। मेरे तो दुआ करना, पता नहीं मैनू की होता है। हम इंतजार में हैं कि हमें आकर बासबान छुए। हम इस इंतजार में नहीं हैं कि यीशु मसीह आए और हमें खुद छुए। यीशु मसीह आए और हमसे कहे कि बता मेरी बेटी, बता मेरे बेटे, तुझे क्या चाहिए। उस वक्त आप मांगे तो खुदा आपको उसी वक्त देगा। इंतजार ना करें। एक स्टोरी में पढ़न दिया सा, एक लड़की सी जी कोई खुदा दा बंदा कलाम सुना रहा, तौबा ते कलाम से बपतिस्मे थे, तो उन्हें सुने, उन्हें चलो मैं कल तौबा करांगी। कल आई, उन्हें फिर क्या, मैं चलो कल तौबा करांगी, डायरी च लिख दीजिए मैं कल तौबा करांगी, मैं कल तौबा करांगी। एक दिन आया, वो खुदा नूं प्यारी हो गई, उन्हें तौबा विच रह गई। किते असीं भी आ ना कही असीं कल दुआ करांगे, असीं कल खुदा नूं पुकारांगे, असीं कल खुदा दे खादम नूं घर बुला के दुआ करावांगे, असीं कल खुदा दी बंदगी करांगे, असीं कल बहुत सारे काम करांगे। सानूं ये पता भी नहीं भी असीं इत्थों जाना घर वापस या नहीं जाना, तो कल भी असीं फिक्र कर रहे हैं। खुदा का कलाम क्या बयान करता है? कल की फिक्र तू ना कर, कल तेरे लिए खुद तेरी फिक्र करेगा। की चाहते हो कि फिक्र कल ताड़े लिए खुद करे, या चाहते हो भी असी कल की फिक्र की जाए? क्या आप नहीं चाहते कि खुदा हमें बरकत दे और कल का दिन है जो वह हमारे लिए बाइस से बरकत, और वो खुद हमारे लिए फिक्र करे कि ये शख्स कल के दिन तक आने वाला है, जिंदा है, तो मैं इसके लिए क्या करूँगा। ये सारी चीजें कब होंगी? कब होंगी? जरा सारे बोलो। मेरी ना तुहानू पहले भी दस्या से जिवें बाबियां की आदत होंदी ना होंके दी। मेरा नाना सिख ते जो मैं छोटा सा ना ते कलाम कहानी मैं सुनना होंदा सा उन्हां कोलों ना, तो उन्होंने कहना ਜਦੋਂ तक तू मैनू अगों कहेगा ना कह देगा, उदों तक मैं तेन कहानी सुनावांगा, तो जो हुंके दी आवाज़ ना आई तो मैं कहानी बंद कर देनी। क्यों? क्योंकि तू सो जाएगा। तो मेरी भी कुछ सोच की आदत बन गई, जो तक मैनू तुसीं कोई जवाब दोगे ना, मेरा दिल करेगा तुसीं सुनते पे हो मैं सुनाई जावां, तो अगर तुसीं खामोशी दे नाल बस बैठे हो जाए हाँ पादरी साहब सही कह रहे हैं, तो कोई फायदा नहीं। क्योंकि इस कलाम ने तुसीं इधरों सुनना है, तो इबलीस ने चर्च तो बाहर निकलन तो पहले कान चों तुहाडे कढ देना। ਜਦੋਂ तक तुसीं अपनी जुबान तो इकरार नहीं करोगे, तुहाडे दिलों दे विच कलाम नहीं वसेगा। ਜਦੋਂ तक तुसीं कलाम नूं बोलोगे नहीं ना, अपनी जुबान तो इकरार नहीं करोगे, तुहाडे दिमाग च नहीं बैठेगा, तो फिर मौजज़ा नहीं होएगा। असीं इत्थे किस काम लिए आए? अपने मौजज़ात लैण लई।
ہر کسی دی خواہش ہے کہ خدا میری زندگی دے وچ معجزات کرے. ہر کوئی چاہتا ہے کہ خدا معجزہ کرے. ہر کوئی چاہتا ہے کہ میں اتنے بیٹھی ہاں, میری جو دعا ہے وہ قبول ہوئے, میری زندگی چ معجزہ ہوئے تو میں اگلے سنڈے ہی جلدی دے نال پاج صاحب کو کہاں کہ میری زندگی چ گواہی آئی ہے, خدا نے میری زندگی چ معجزہ کیتا ہے. تو میں ایک آیت پڑھنا ویسا لکھیا سی, جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس گواہی ہے. جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس گواہی ہے. تو اگر گواہی ہے تو پھر بیٹا تاڑے کول ہے, تو اگر بیٹا تاڑے کول نہیں تو گواہی پیدا نہیں ہو سکتی. گواہی پیدا کرنا چاہتے ہو؟ ذرا بولو, سارے بولو, چاہتے ہو گواہی پیدا کرنا؟ ایسے ذرا بولو. میرے عزیزو, چھونا کیسی بات ہے کہ میرے اور آپ کے آقا کو کوئی چھوتا بھی تھا تو وہ بھی شفا پا جاتا. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. اگر یسوع مسیح کسی کو چھوتے تو وہ شفا پا جاتے. ہاللیلویہ. کیسے معجزات میرے اور آپ کے آقا نے ہماری زندگی میں کی ہیں. اب جب سے پیدا ہوئے ہیں اب تک آپ سوچیں تو ہر وقت آپ کی زندگی میں ایک معجزہ ہے, اور وہ معجزہ کیا ہے کہ آپ اب تک زندہ ہیں. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. تسی اپنے زندہ ہوتے خوش ہو یا نہیں؟ خوش جے نا؟ ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. سب تو بڑا معجزہ ہے بھی ساڑیاں حال تک ساما چال دیاں پہیاں نے تاکہ اسی خدا دے حضور. بہت سارے لوگ نے جڑے زندہ نے لیکن اس ٹائم چرچ چ موجود نہیں. بہت سارے لوگ نے جنہاں نو آج زندہ نے لیکن گھر ستے نہیں. بہت سارے لوگ نے تاڑے چ بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جنہاں دے بھرا بہنا ہو سکتا شوہر ہو سکتا پیو گھر ستے ہوں. کدی انہوں نے کہا بھی چرچ چلو, اسی گالاں تو ڈالنے ہیں نا گالاں تو بھی. اگر اسی شوہر نو کہاں گے بھی چرچ چلو تو گالاں کرنے گا. تو پادری صاحب ذرا غور کرنا, جدو یہ کسی شادی دے بہن دی یا بھرا دے جانا ہے تو بندہ کہہ دینا نہیں جانا تو جنگ شروع کر دے گی. تو کیوں نہیں جانا؟ میرے بھرا دی شادی ہے تو نہیں جانا؟ تو کیوں نہیں جانا؟ ضد کریں, اپنے شوہر سے کریں, کہیں کہ آپ چرچ چلیں. اگر وہ نہیں آتا تو اسے بار بار کہیں. ایک دن آئے گا کہ آپ کا شوہر آپ کو کہے گا کہ چرچ چلیں. چاہتے ہو گواہی؟ ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. تو سے آقا کہ بار بار اپنے گھر میں واڑیاں تے اپنے گھر میں پتہ نہیں کہ ساڈے گھر دے وچ تالا لگا ہوندا ساڈے. خوش قسمت ہے یا نہیں؟ والدہ بھی اتھے, والد بھی اتھے, بھرا بھی اتھے, بھابیاں بھی اتھے, سارے اتھے تھے. خوش قسمت ہے. خدا برکت دے گا یا نہیں دے گا؟ دے گا یا نہیں دے گا؟ دے گا یا نہیں دے گا برکت؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو برکت دے تو پھر اپنے گھر میں سے سب کو لے کر آئے. اپنے بیٹے کو اٹھائیں کہ تمہیں چرچ جانا ہے, اپنی بیٹی کو اٹھائیں تمہیں چرچ جانا ہے, اپنے شوہر کو اٹھائیں تمہیں چرچ جانا ہے, اپنے والد کو اٹھائیں تمہیں چرچ جانا ہے. اور اگر آپ ایسا کریں گے تو پھر خداوند یسوع مسیح کا معجزہ آپ کی زندگی میں آنا شروع ہو جائے گا. میرے عزیزو, یسوع مسیح چھو لیتے تو معجزہ ہو جاتا. یائر کی بیٹی مر چکی ہے لیکن اس کا ایمان دیکھے کیسا ہے. وہ یسوع مسیح کے پاس گیا ہے, یسوع مسیح سے کہتا جا رہا ہے کہ تو میرے ساتھ چل, تو میرے ساتھ چل, میری بیٹی بیمار ہے, میری بیٹی بیمار ہے. اس کے پیغام دینے والے آ چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یائر خداوند کو تنگ نہ کر, آقا کو تنگ نہ کر, ربی کو تنگ نہ کر, مالک کو تنگ نہ کر, کیونکہ دیکھ تیری بیٹی مر چکی ہے, اب کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن یسوع مسیح کہتا ہے کہ وہ مری نہیں ہے بلکہ سوئی ہے, چلو میرے ساتھ چلو. یسوع مسیح جاتے ہیں اور اس بیٹی کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور جیسے ہی چھوتے ہیں تو کیا آتا ہے؟ ذرا بولو, سارے بولو, کی ہوتا ہے؟ معجزہ ہوتا ہے. وہ بیٹی زندہ ہو جاتی ہے.
اگر اسی چاہنے ہیں بھی ساری زندگی دے وچ بھی معجزات ہون تو میرے عزیز حسین بھائی کرنے ضرورت ہے. بہن بھراواں دی اسی بڑی دعوت کرنے ہیں نا. شوہر دی خواہش ہوتی ہے میرے بھرا نو میری بھابی نو میری والدہ نو میرے جیاں نو بلا کے دعوت کیتی جائے. وائف دی خواہش ہوتی ہے میرے خاندان نو بلا کے دعوت کیتی جائے. کدی لڑے جے آپس سے بھی پادری صاحب نے بلا کے دعوت کرنی. جدو واری آندے نا پادریاں دے تو خدا واللہ کھڑے کلیسیا کو ٹائم موقع آندا ہے. ٹائم ختم ہو جاتا ہے پاسبانوں کے لیے. اب یقین جانے اپنے پاسبان کو گھر میں بلائیں, ان کی دعوت کریں, انہیں کہیں کہ آپ خدا کے بھیجے ہوئے ہیں, انہیں بتائیں کہ آپ ہمارے پیروکار ہیں, ہم آپ سے محبت کرتے ہیں, ہم آپ سے پیار کرتے ہیں. آج کھانا آپ کا ہماری طرف ہوگا, آج آپ کا کھانا ہماری طرف ہوگا. پادری صاحب کنفیوز ہو یار کندے کار جائیے کندے کار نہ جائیے. میرے عزیزو یہ ساری باتیں ہماری زندگی میں معجزے کے ساتھ جڑی ہوئی. خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ اگر کوئی اپنی اس کے بیچنے والے کو ایک گلاس ٹھنڈا پانی بھی پلا دیتا ہے تو اجر کس کے پاس ہے؟ تو وہ اجر آپ کو تھوڑا سا دے گا. کیا وہ آپ کو پانی کے بدلے پانی دے گا؟ پانی کے بدلے ہو سکتا ہے پانی ہی دے لیکن زندگی کا پانی دے گا. ہاللیلویہ. تو اگر آپ چاہتے ہیں زندگی کا پانی لینا تو پھر خدا کے بندوں کو اپنے گھروں میں اتارنا شروع کریں. آخری بات کروں گا, تھوکنا. ہمارے سامنے کوئی تھوک دے تو ہم اسے بڑی باتیں کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اب دیکھیں کہ یسوع مسیح کی تھوک میں بھی شفا ہے, یسوع مسیح کے تھوکنے میں بھی معجزہ ہے. ایک جنم کھاندا ہے, وہ یسوع مسیح کے سن کر, یسوع مسیح کی آواز کو سن کر پکارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے شفا دو. یسوع مسیح اس کے پاس آتے اور کہتے ہیں کہ تو میرے لیے تجھے میں کیا دوں, تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں. یسوع مسیح اپنی تھوک پھینکتے ہیں اور وہ مٹی لے کر اس کی آنکھوں پر لگا کر کہتے ہیں کہ جا کر سلوم کے حوض میں دھو لے. جیسے ہی لکھا ہے کہ وہ اندھا اپنی آنکھوں کو دھوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ معجزہ ہوتا ہے. وہ دیکھنا شروع ہو جاتا ہے, اسے دکھائی آنا شروع ہو جاتا ہے اور وہ خداوند کا چرچا پوری قوم میں کرتا ہے کہ یسوع نے مجھے شفا دی, یسوع نے مجھے شفا دی. اگر آپ کے زندگی میں خدا نے معجزات کی ہیں تو آپ بھی اٹھ کھڑے ہو اور بتانا شروع کریں, بہنوں کو بتانا شروع کریں, بھائیوں کو بتانا شروع کریں کہ یسوع نے میری زندگی میں معجزہ کیا ہے, یسوع نے میری زندگی کو بحال کیا ہے, یسوع نے مجھے برکت دی ہے اور اسی برکت کے سبب سے میرا گھرانہ چینج ہوا ہے. آج خداوند کے فضل سے ہم پوری فیملی خدا میں ہیں, تب خدا آپ کو دیکھنا بہت پیار کرے گا. اگر تسی چاہتے ہو خدا دی برکت حاصل کرنا, اپنی آنکھیں بند کریں, اپنی آنکھوں کو بند کریں, سر کو جھکائیں. میں چاہتا ہوں کہ پوری کلیسیا اپنے گھٹنوں کے بال ہو جائے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کی زندگی میں معجزہ ہو کرے تو اپنے گھٹنوں کے بال ہو جائے. چاہے آپ کے گھٹنوں میں جتنا مرضی پین ہو, آپ گھٹنوں کے بال ہو جائیں. میرا ایمان ہے کہ خدا آج آپ کو شفا دے گا. میرا ایمان ہے کہ جیسے ہی آپ کے گھٹنے زمین پر ٹکیں گے خدا آپ کو آج دیکھ کر خوش ہوگا اور وہ اپنا معجزہ آپ کے زندگی میں انڈیل دے گا. آج خدا سے دعا کرنی شروع کریں کہ خدا نے میں تیرے حضور آیا ہوں, میں تیرے حضور آئی ہوں, تو خدا مجھے برکت دے, تو خدا اپنے جلال کو ظاہر کرے.
खुदा तेरा कलाम बयान करता है कि हर एक जुबान तेरा इकरार करे, हर एक घुटना तेरे आगे झुके। तो खुदा तेरे कौल के मुताबिक हर एक घुटना तेरे हुजूर झुका है, हर एक जुबान तेरा इकरार कर रही है। आप पुकारना शुरू करें, आप दुआ करनी शुरू करें, आप खुदा से कहना शुरू करें कि जिंदा खुदा हम तुझसे शिफा लेना चाहते हैं, हम तुझसे मोजज़ात लेना चाहते हैं। खुदा देख मेरे घुटनों में आज दर्द है, यीशु के नाम से जाती नहीं, मेरा शोर तुझसे दूर है। तो आज ऐसी वक्त मौजूदा कर और मेरा शोहर तेरे करीब आए। तो खुदावंद मेरी जिंदगी में मौजूदात कर, मेरे पीछे कहना शुरू कर ऐ खुदावंद, मेरे पीछे कहना शुरू करें ऐ खुदावंद मैं तेरा बेटा हूँ, तू मुझसे प्यार करता है, तो मेरी जिंदगी को बदल, मेरे दिल की ख्वाहिशों को पूरा कर, मेरे शोहर को अच्छा कर, मेरी बीवी को अच्छा कर, मेरी औलाद को अच्छा कर। खुदावंद देख मेरी औलाद तेरे हुजूर आए। आप खुदा से दुआ करनी शुरू करें, आप खुदा से कहना शुरू करें, आप खुदा के हुजूर उसकी बंदगी करना शुरू करें और आपको खुदा जो बरकत देगा। आज खुदा चाहता है कि आप अपनी जुबान को खोलें तो आपकी जिंदगी में मौजज़ात करेगा। खुदा देख मैं तेरा बेटा हूँ जो तेरे हुजूर आता हूँ, जितने घुटने तेरे हुजूर झुके हैं तो खुदावंद ने बरकत दे, तो खुदावंद की जिंदगियों में मौजज़ात कर और खुदावंद अपने नूर को चमका, अपने फजल को चमका। अरे खुदावंद आज ये खाली हाथ ना जाए, बहुत सी बरकतें लेकर जाए। जब अपने घरों में जाए तो इनके कदमों को बारिश से मुबारक बना देना। अरे खुदावंद कदूस खुदा देख तो से इल्तिजा करता हूँ कि तो अपना रहमत वाला हाथ इनकी जिंदगियों में बढ़ाया कर, ताकि खुदावंद तेरा जलाल ज़ाहिर हो, तेरा जलाल ज़ाहिर हो, तेरा जलाल ज़ाहिर हो। तो खुदावंद छू और ब्लेस कर खुदावंद, यीशु मसीह के नाम से आमीन।